पाकिस्तानी एयरपोर्ट्स पर मुसाफिरों को ऑफलोड क्यों कर दिया जाता है? कसूर किसका है इसमें? जो ट्रेनिंग सेंटर से वो सारी चीज़ें लेके जा रहे हैं वो बोगस हैं। अगर ये ओरिजिनल होती तो ये वहाँ पर उनको कोई मसले ना आते। बेचारा मुख्तलिफ जगह से कर्ज लेके जाता है, वो अपने यहाँ तक कि अपने घर का सामान बेच कर जाता है। ऐसे इदारे जो इन लोगों से फ्रॉड करके इनको भेजते हैं। अस्सलाम वालेकुम। सच एंड सोच के प्लेटफॉर्म से अज़हर हाज़िर खिदमत। तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया सपोर्ट करने का। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें। जनाब, आज हमारा बड़ा ज़बरदस्त टॉपिक है कि पाकिस्तानी एयरपोर्ट्स पर मुसाफिरों को ऑफलोड क्यों कर दिया जाता है। कसूर किसका है इसमें? क्या मुसाफिरों को कसूर है, या एजेंट्स का कसूर है, या हमारे निज़ाम का? सोचिए, एक शख्स ने बाहर जाने के लिए अपने घर का सामान बेचा, मुख्तलिफ लोगों से कर्जा लिया, महीनों वीज़ों का इंतज़ार किया, टिकट खरीदा, एयरपोर्ट पहुंचा, इमिग्रेशन क्लियर किया, बोर्डिंग पास हाथ में लेकर जहाज़ में जाने लगा तो दरवाजे पे उसको रोक लिया गया। भाई सुनिए, यू आर ऑफलोडेड। भाई क्यों ऑफलोडेड? ना कोई वजह, ना रीज़न, ना कोई वक्त उस वक्त ऑफलोड करने का। ये सब डिस्कस करने के लिए आपसे बात। जी जनाब, तो ये ऑफलोड क्यों किए जा रहे हैं, इस पे आज हम आपसे बात करेंगे। तो ये ज़्यादातर जो कैटेगरी इससे मुतासर हो रही है वो लेबर वीज़ों की हो रही है। पाकिस्तान से ज़्यादातर लोग जो हैं वो लेबर वीज़ों पे गल्फ़ कंट्री में जाते हैं, सऊदी अरब, दुबई, मस्कत, ओमान, मलेशिया। तो लेबर वीज़ों पे जाते हैं, तो ये उनके जो लेबर वीज़ों पे जा रहे हैं उनके मसाइल होते हैं। इस पे जो सरकारी मौक़िफ़ है वो ये है कि भाई इनकी जो डॉक्यूमेंटेशन है वो गलत होती है। जो उनके सर्टिफिकेट्स, एक्सपीरियंस लेटर लेके जा रहे हैं वो बोगस हैं। जो ट्रेनिंग सेंटर से वो सारी चीज़ें लेके जा रहे हैं वो बोगस हैं। अगर ये ओरिजिनल होती तो ये वहाँ पर उनको कोई मसले ना आते। ये कोई सिर्फ एक दिन या महीने या साल की जो है इसकी बुनियाद पे ये एक्शन नहीं लिया जा रहा। ये एक्शन पिछले 10, 20, 30 साल में जो हमारी पाकिस्तानी लेबर मुख्तलिफ कंट्रीज़ में जाती है मजदूरी के लिए, उनकी बुनियाद पर लिया जा रहा है। जो भी लोग वहाँ पर जाते हैं टेक्निकल ग्राउंड्स पे, वो वहाँ पर जब पहुँचते हैं तो वो उनकी टेक्निकल ग्राउंड्स वो सारी गलत साबित हो जाती हैं। उनके सारे सर्टिफिकेट्स, उनके सारे एक्सपीरियंसेस लेटर जो हैं, उनके वो सारे जो तजर्बे हैं वो सारे वहाँ पर पता चलता है कि जनाब इनको तो कुछ भी नहीं आता। यहाँ तक कि एक अगर बंदा ड्राइविंग पे वीज़े पे जा रहा है तो कम से कम उसको गाड़ी में बैठना आना चाहिए, उसको इतना पता होना चाहिए कि ये गियर है, ये एक्सीलेटर है। ऐसे ऐसे केसेस भी आए कि उनको इन चीज़ों का भी नहीं पता होता, तो उसका वीज़ा क्या होता है, वो ड्राइविंग पे जा रहा होता है। हैवी ड्राइवर, एलटीवी, एचटीवी दोनों पे जा रहे होते हैं, लेकिन उसको ड्राइविंग करने नहीं आती। तो वो वहाँ पर जाकर क्या करेगा? फारिग रहेगा, उस मुल्क में बोझ बनेगा। तो ये इसी तरह और भी जितनी कैटेगरी है लेबर वीज़ों की, तो वो जो अब पाकिस्तान वहाँ पर पहुँचते हैं तो वहाँ पर पता चलता है कि जनाब उनका कोई एक्सपीरियंस नहीं, उनको कोई काम नहीं आता। तो इसके दो मसाइल हैं। एक तो वो बेचारा जो यहाँ से जा रहा है वो कितने पैसे भर के जा रहा है, 7 लाख, 8 लाख, 10,000। जैसा कि मैंने बिगनिंग में बोला है कि वो बेचारा मुख्तलिफ जगह से कर्ज लेके जाता है, वो अपने यहाँ तक कि अपने घर का सामान बेच कर जाता है। लेकिन जब वहाँ पर पहुँचता है तो उसको जॉब नहीं मिलती। जॉब ना मिलने की वजह ये है कि वो टेक्निकल होता ही नहीं, बस ऐसे ही उसको पाकिस्तानी एजेंटों ने मेकअप करके तो उसको भेज दिया। तो वहाँ पर दूसरा नुकसान, वहाँ पर जो पहुँचना जहाँ पर कंपनी के उसको भेजा गया है तो उसको नुकसान है, क्योंकि उसने जो टेक्निकल बंदे बुलाए थे वो है ही नहीं। तो फिर वो हमने वहाँ पर इंजीनियर बनाकर भेजे, हमने वहाँ पर मज़ीद अच्छे अच्छे टेक्निकल ओहदों पे बनाकर भेजे, तो वहाँ पर पता चलता है कि जनाब ये तो लेबर के काबिल है या लेबर के काबिल भी नहीं है, तो फिर उनको लेबर में लगा दिया जाता है। तो फिर यहाँ पर उससे और बात होती है, वहाँ पर वो और बात होती है। तो वो बात ये कि फिर दोनों वो अपनी अपनी जगह पे फ्लॉप हो जाते हैं, जाने वाला भी और जो कंपनी में जिसमें पहुंचा है वो भी उसको नहीं रखती। तो ये एंड ऑफ द टाइम जो नुकसान है वो बेचारे मजदूर का है। तो इन सारी ग्राउंड्स पर वहाँ पर जो मुल्क हैं जो जहाँ पर ये जाते हैं, तो उन्होंने सरकारी सतह पर पाकिस्तान की जो मिनिस्ट्री है, जो रेलिवेंट मिनिस्ट्री है, उनसे वो रब्ता करते हैं कि भाई आप ऐसे लोग ना भेजें जिनकी सर्टिफिकेशन कंप्लीट नहीं होती, जिनकी सर्टिफिकेशन मशकूक है, उनको प्लीज़ आप ना भेजें। तो इस बुनियाद पर फिर जो पाकिस्तान की गवर्नमेंट है
وہ ایکشن لے کے ان کو آف لوڈ کر دیتی ہے۔ دیکھیں یہ ایک پارٹ ہے کہ آف لوڈ کر دیا گیا، لیکن یہ صحیح ہے یا غلط ہے، یہ اس کی مزید ڈیٹیلز ہیں کہ یہ ڈیفینیٹلی کچھ حد تک صحیح بھی ہے، لیکن زیادہ حد تک یہ صحیح نہیں ہے، کیونکہ ایسا کرنے سے وہ بندہ جو ہے، وہ جو بیچارہ اتنے اپنا پیسے بھر کے جا رہا ہے، تو وہ کیسے اس چیز کو مینج کرے گا، وہ کیسے اپنا نقصان پورا کرے گا؟ وہ تو آلریڈی ادھار لے کر اور مختلف لوگوں سے قرضے لے کے جا رہا ہے، اپنے سامان بیچ کے جا رہا ہے، تو وہ اپنی چیزوں کو کس طرح مینج کرے گا؟ تو گورنمنٹ کو چاہیے کہ ایسی چیزوں کو یہ بجائے کہ آف لوڈ کرنے کے، تو کیوں نہیں ایسے ادارے جو ان لوگوں سے فراڈ کر کے ان کو بھیجتے ہیں، نان ٹیکنیکل بندوں کو ٹیکنیکل بنا کر بھیجتے ہیں، کیوں نہ ایسے اداروں کو چیک کیا جائے، کیوں نہ ایسے اداروں پر چیک رکھا جائے؟ اگر ان کے اوپر چیک رکھا جائے تو پھر میرا خیال میں کہ ان کو بھی پتہ ہوگا کہ یہ ہم اگر ایسا کریں گے ہم فلاں مسئلے میں آ جائیں گے۔ تو یہ جتنے بھی باہر لوگ جا رہے ہیں ان کے مسئلے اصل میں یہی ہیں کہ وہ ان کے پراپر کام پر نہیں جا رہے ہوتے۔ پھر جب ان سے پوچھا جاتا ہے ادھر ایئرپورٹ پہ کہ بھائی آپ کہاں جا رہے ہیں، کس کام کے لیے جائیں، ایف آئی اے جب اپنا رول پلے کرتی ہے تو ان سے وہ پوچھتی ہے، کیونکہ ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ بندہ جو ہے، یہ جو باہر جا رہا ہے، یہ ہمیں کوئی اپ ٹو دا مارک نظر نہیں آتا۔ ان کے اپنے کرائٹیریا چیک کرنے کے، جب اپنے کرائٹیریا کے مطابق ان سے بات کرتے ہیں کہ بھئی آپ کدھر جا رہے ہیں، آپ کس کمپنی میں جا رہے ہیں، آپ کی سیلری کیا ہے، آپ کے ڈاکومنٹس کیا ہیں، وہ جب ساری چیزیں ان سے پوچھتے ہیں تو وہ ان کو سیٹسفیکٹری جواب نہیں دے پاتا۔ وہ بیچارہ بھی کیا کرے، وہ مزدور ہے، لیبر کیٹیگری ہوتی ہے، اس میں اتنا تو نہیں ہوتی چیزیں کہ وہ پراپر ان کو سیٹسفائی کر سکے، وہ سیٹسفائی نہیں ہوتے اور وہ ان کو روک لیتے ہیں، ان کو آف لوڈ کر دیتے ہیں، بجائے کہ ان کے کہ یہ ہمارے جو ادارے ہیں وہ آخری سٹیپ پر اتنا سٹرونگ جو ایکشن کرتے ہیں اس کو آف لوڈ کر دیتے ہیں۔ اس سے زیادہ بہتر ہے کہ یہی ادارے، یہی گورنمنٹ منسٹریز پہلے ایکٹیو ہوں، جو لوگ اس کو پروسیس اے سے جو کام شروع ہوتا ہے، جہاں سے وہ ٹریول ایجنٹ ان کو بھیجنے کی بات کرتا ہے، ٹریول ایجنٹ ان کو جاب آفر کرتا ہے، ٹریول ایجنٹ ان کو پھر یہ ساری چیزیں فیک ڈاکومنٹ بنا کر ان کو بھیجتا ہے، اور ایئرپورٹ پہ بیچارہ وہ مزدور مسئلے میں آ جاتا ہے۔ اس مزدور کی بجائے اگر ہم پراپر ایکشن کریں جہاں پر بنتا ہے، تو میرے خیال میں شاید اس سے نقصان ہونے سے بچ جائے گا۔ یہ جو کام ہو رہا ہے آف لوڈ کرنے سے، یہ سارے تو صاحب ذرا لیبر باہر نہیں جا رہی، اس کے ساتھ جینون جو وزٹر ہیں وہ بھی باہر جاتے ہیں، تو کبھی کبھی وہ بھی جو لیبر نہیں ہوتے اور جن کے مقصد وہاں پر اس طرح غلط کام کرنا نہیں ہوتا، وہ بھی اس مسئلے میں آ کے پھنس جاتے ہیں، ان کو بھی اس وجہ سے پرابلم ہو جاتا ہے۔ یہ پچھلے دنوں کے ہی ایسی مثالیں آئی ہیں کہ ان کو بھی اس وجہ سے پرابلم آئے ہیں۔ تو ہماری جو مقتدر اعلیٰ ہیں ان سے یہ ریکویسٹ ہے کہ یہ جو بیچارے ان کو آف لوڈ کیا جاتا ہے، دیکھیں ٹریول کرنے کے لیے کیا ضروری ہے، آپ کی کنفرم ٹکٹ ہونی چاہیے اور آپ کے پاس جینون ویزا ہونا چاہیے۔ اگر کنفرم ٹکٹ بھی ہے، جینون ویزا بھی ہے، اس کے باوجود بھی آف لوڈ ہو رہا ہے، تو پھر یہ ٹیکنیکلی تو یہ زیادتی ہے۔ لیکن جو گورنمنٹ کا موقف ہے وہ یہ ہے کہ وہاں جن کنٹریز میں وہ جا رہے ہیں ان کی طرف سے ہیوی کمپلینٹس ہیں کہ بھائی ہمیں آپ اس طرح کے نان ٹیکنیکل بندے نہ بھیجیں، ایسے بندے جن کے فیک ڈاکومنٹس ہیں ان کو آپ پلیز نہ بھیجیں، وہ ہمارے لیے یہاں پر مسائل کا سبب بنتے ہیں۔ صاف ظاہر ہے پھر انہوں نے کسی نہ کسی طرح اپنے معاملات چلانے کے لیے وہاں پر کسی نہ کسی وہ اپنا ایکٹیویٹیز میں پائے جاتے ہیں جو وہاں کی گورنمنٹ جو وہاں کا رولز ہیں اور قانون ہے وہ اجازت نہیں دیتے ہیں۔ تو لہٰذا میری ریکویسٹ ہے دونوں پارٹ سے، ایک گورنمنٹ کا پارٹ اور ایک پبلک کا پارٹ، کہ دونوں اپنے رول پلے کریں۔ پبلک کا پارٹ بھی یہی ہے کہ ہم سدھر جائیں، ہم کیوں ایسے کام کرتے ہیں، ہم ایز اے ٹریول ایجنٹ، ایز اے کامن پیپل، ایز اے لیبر، ایز اے عام شہری، عام پاکستانی، کیا ہمارا کوئی حق نہیں ہے کہ ہم بھی اپنے معاملات سیدھے کریں؟ کیا ہمارا یہ فرض نہیں بنتا کہ ہم بھی کوئی عقل اور شعور کا استعمال کریں کہ باہر جانا ہے اور غیر فراڈیوں کے پاس جا کر چلے جانا، ایسے بندوں کے پاس چلے جانا وہ جو نان رجسٹرڈ لوگ ہیں، پھر وہ ان سے جو لاکھ کی بجائے 8-10 لاکھ روپے لے لیتے ہیں، لیکن وہاں پر جا کر بیچارے وہ پھنس جاتے ہیں۔ اور دوسری ہماری ریکویسٹ گورنمنٹ سے ہے کہ بجائے کہ آپ ان کو آخری سٹیج پر ان کو آف لوڈ کر کے ان کا 8-10 لاکھ کا نقصان کر دیں، اس سے زیادہ بہتر ہے کہ آپ جہاں سے کام شروع ہوتا ہے ان کو پکڑیں تاکہ یہ مسائل آئے نہ۔ السلام علیکم۔